अस्सलाम वालेकुम। इनाया के किचन से खुश आमदीद माई टू फैमिली। आई होप आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं बनाने लगी हूँ आप सबकी फरमाइश पर फ़िश बिरयानी। बहुत ही आसान रेसिपी है, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आप घर के ही मसालों में किस तरह परफेक्ट बिरयानी बना सकते हैं, ना ही बिरयानी मसाला लेने की झंझट और ना ही पुदीना वगैरह कुछ भी लेने की झंझट। तो चलिए फिर शुरू करते हैं आज की रेसिपी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मछली हमने ली है जनाब, रोहू मछली है। आप कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं, आप सैल्मन ले लीजिए या कोई और जो आपको पसंद हो। आप हर किस्म की मछली यूज़ की जा सकती है, नो इशू। मछली पर हम कुछ मसाले लगाएंगे। उसके लिए मैंने लिए है लाल मिर्च कुटी हुई है 1 चम्मच, हल्दी डालेंगे 1 टीस्पून और इसके साथ ही ऐड करेंगे गरम मसाला पाउडर हाफ टेबल स्पून। अब इसमें ऐड करेंगे लाल मिर्च है मेरे पास पिसी हुई, वो भी मैं 1 टीस्पून डाल दूंगी। स्पाइसेस आप अपनी मर्ज़ी से ऐड कर सकते हैं। अगर ज़्यादा स्पाइसेस पसंद हैं आपको तो आप इसकी डबल क्वांटिटी कर लीजिएगा। नमक मैंने डाला है 1 चम्मच, चाट मसाला आधा चम्मच। लेमन और मछली का जो कॉम्बिनेशन है ना, वो तो जन्मों जन्मों से ही है। तो बिना लेमन के मछली तो बिल्कुल भी अच्छी नहीं बनती, इसलिए लेमन आपके पास जितना हो आप ऐड कर सकते हैं। लेमन मैंने इसमें ऐड किए हैं तकरीबन 3 बड़े साइज़ के। अब इन तमाम चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स करेंगे। अगर आपके पास मछली मसाला है तो वो भी 1 चम्मच ऐड कर लीजिए, अगर नहीं है तो इन मसालों में ही बहुत अच्छा सा टेस्ट आ जाएगा। तमाम मसालों को अच्छी तरह मिक्स करेंगे और इसको अप्लाई करेंगे हम अपनी मछली पे। आज दिल चाह रहा था पेंट करने का तो मैंने लिया है एक ब्रश और मछली पर हम कर देंगे मसालों से पेंट। बहुत ही अच्छी तरह ऊपर नीचे हमने इस पे लगा लेना है सारा मसाला, ताकि तमाम मसालों का जो है टेस्ट मछली के अंदर आ जाए। और तकरीबन इसको हम 20 मिनट का रेस्ट देंगे। अगर आपके पास रेस्ट देने का टाइम नहीं है तो आप इसको फ़ौरन ही मसाला लगा के फ्राई कर सकते हैं। मछली में टेस्ट बहुत ही मज़े का आएगा इंशाल्लाह। मेरी रेसिपी अगर आप यहाँ तक देखते देखते पहुँच चुके हैं तो मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। मसाला अच्छे से लग चुका है, अब मैंने उसको रख दिया एक साइड पे। अब हम बना लेते हैं एक पेस्ट हरी मिर्चों का और लहसुन अदरक का पेस्ट बना लेते हैं। इन दोनों चीज़ों को मैं डालूंगी जग में और अच्छी तरह से ग्राइंड कर लूँगी, ताकि हमारे हाथों पे और आँखों पे मिर्ची ना लगे। तो दोनों चीज़ों को एक साथ डाल के ग्राइंड कर लिया है। दूसरी तरफ हम लेंगे एक प्यारी सी कढ़ाई या कोई भी पतीली ले लीजिए, उसमें डालेंगे हम कुकिंग ऑयल। चावल मैंने लिए हैं 3 गिलास, तो मैंने कुकिंग ऑयल भी 3 चम्मच डाले हैं बड़े। मेजरमेंट मैं आपको हमेशा ही बताती आती हूँ, इस हिसाब से अगर आप फॉलो करेंगे तो इंशाल्लाह आपकी रेसिपी भी बहुत अच्छी बनेगी। कुकिंग ऑयल में हम डालेंगे साबुत गरम मसाला, अगर आपके पास तेज़ पत्ता है तो वो भी ऐड कर लीजिए। साथ में मैंने लिए हैं 4 दरमियाने साइज़ के प्याज, उनको बारीक चॉप्ड कर लिया है। अब हमने कर लेना है इनको ब्राउन। जब तक ये ब्राउन होते हैं हम दूसरी तरफ रख लेते हैं जनाब चावल उबालने के लिए। क्योंकि पानी भी बहुत टाइम लेता है उबलने में, तो इसलिए मैंने तकरीबन डबल चावलों से ज़्यादा पानी रखा है, ताकि अच्छे से हमारे चावल उबल जाएं। प्याज ब्राउन हो चुके हैं, लाइट लाइट ब्राउन है, ज़्यादा डार्क नहीं करना। अब इसमें हम डालेंगे लहसुन अदरक और ग्रीन चिली हरी मिर्च का पेस्ट। इनको अच्छी तरह मिक्स करेंगे। खुशबू आने लगेगी तो हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर। टमाटर मैंने लिए हैं तकरीबन 4 से 5 अदद, छोटे साइज़ के थे, अगर बड़े हैं तो आप सिर्फ 4 ले लीजिएगा। मैं आपको ये क्वांटिटी 1 किलो के हिसाब से बता रही हूँ, अगर आपको इसे ज़्यादा बनानी हो तो आप क्वांटिटी अपने हिसाब से कर लीजिएगा। टमाटर अच्छी तरह सॉफ्ट कर लें, ढक्कन दे दीजिए। अब इसमें जो स्पाइसेस जाएंगे, नमक लिया है मैंने 1 चम्मच, ज़ीरा मैंने लिया है कुटा हुआ 1 चम्मच, लाल मिर्च कुटी हुई और पिसी हुई है तकरीबन 1.5 चम्मच हो जाएगा। खुश्क धनिया है, हल्दी है और गरम मसाला है पिसा हुआ। बस इतने ही मसाले ऐड करेंगे। यहाँ पर भी अगर आपको मछली मसाला पसंद है तो वो 1 चम्मच वो भी आप ऐड कर सकते हैं। अच्छी तरह तमाम मसाला भून जाने के बाद इसमें थोड़ा सा आप डालें पानी और इसको दे दीजिए ढक्कन, ताकि तमाम मसाले अच्छी तरह मिक्स हो जाएं और अच्छे से पक जाएं। तो मसाला अच्छे से भून चुका है, हरी मिर्चें डाली हैं मैंने। अब मैं इसमें ऐड करूँगी दही। दही ऑप्शनल है, अगर आप ऐड करना चाहें तो कर सकते हैं, अदरवाइज़ अवॉइड कर सकते हैं। दही मैंने लिया है तकरीबन 1 छोटी प्याली। दही ऐड करते हुए चूल्हा बहुत हल्का रखिएगा, फ्लेम लो रखिएगा। अब हम कर लेते हैं मछली को फ्राई। हमने डीप फ्राई नहीं करना, शैलो फ्राई करना है। कुकिंग ऑयल डालिए, उसको गर्म होने दीजिए। अब हम इसको हल्की आंच पर फ्राई करेंगे, फुल आंच पर नहीं, ताकि मछली अंदर तक पक जाए। तो चलिए फिर मछली को फ्राई करते हैं।
پھر اس کے بعد کا جو سٹیپ ہے وہ میں آپ سے شیئر کروں گی۔ تقریباً 3 سے 4 منٹ ہو چکے ہیں، میں نے 2 منٹ کے بعد اس کو ٹرن کیا تھا۔ 4 منٹ کے بعد میں اب اس کو نکال رہی ہوں۔ اب دیکھ سکتے ہیں کلر ایک دم پرفیکٹ اور زبردست مچھلی ہماری۔ اس طرح تمام مچھلیاں فرائی کر لیجئے، اور اس کے بعد جو ہم نے مسالہ سب سے پہلے بنایا تھا اس کو ہم نے کر لینا ہے ہاف کمبائن۔ ہاف الگ کر لیجئے اور ہاف میں ہم ایڈ کریں گے جناب مچھلی کے پیسز، تاکہ مچھلی میں بھی مسالے کا ٹیسٹ آ جائے۔ تو اس طرح میں نے تقریباً آدھا جو ہے وہ مسالہ الگ کر لیا ہے اور آدھا میں نے پتیلی میں ہی رہنے دیا ہے۔ اب میں اس میں ڈال دوں گی مچھلی کے تمام پیسز اور ان پر یہ ڈال دوں گی مسالہ۔ اس طرح تمام مسالے کے ساتھ آپ مچھلی کو ایڈ کر لیجئے، ساری مچھلی کو ایک ہی ساتھ ڈال دیجئے۔ کھلا برتن لیجئے گا تاکہ مچھلی ٹوٹ نہ جائے اور وہ جیسے ہم نے پیسز چاہیے ویسے ہی رہیں۔ تو چلیے پھر مسالے کو ہم ڈالتے ہیں مچھلی کے اوپر، تاکہ تمام ٹیسٹ مسالے کا بھی مچھلی کے پیسز میں آ جائے۔ مسالہ لگانے کے بعد اب رکھیے گا اس کو اب سائڈ پہ۔ اتنی دیر میں پانی ابل چکا ہے، اب میں اس میں ایڈ کروں گی نمک، اور اس تقریباً 4 چمچ میں نے نمک ایڈ کیا ہے۔ اگر کم لگے تو آپ اس میں نمک زیادہ ایڈ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد میں اس میں ابلتے ہوئے پانی میں ڈال دوں گی چاول، اور ان کو ہم کر لیں گے پہلے۔ سب سے پہلے جو ہم نے تہہ لگانی ہے بریانی کی، اس کے لیے ہمیں رائس چاہیے ہاف ڈن، یعنی کہ 50% کوکڈ۔ تو اس کے لیے میں نے نکال لیے ہیں تقریباً 2 بڑے چمچ، کیونکہ جو ہم نے سب سے پہلے تہہ لگانی ہے اس میں تھوڑے کچے چاول ہی ایڈ کیے جاتے ہیں، تاکہ جب اچھے سے سٹیم بنے تو وہ نیچے والے اچھے سے کوک ہو جائیں، اور جو اوپر والے ہم نے 80% ڈن کیے ہوئے ہوتے ہیں تو وہ زیادہ سافٹ نہ ہو جائیں۔ اب ہم لگائیں گے جناب تہہ لگانے کے لیے میں نے تھوڑی سی ڈالی ہے اس میں دہی لگانے سے یہ ہوتا ہے کہ نیچے چاول لگتا نہیں ہے۔ تو بس اب دہی لگائیں گے، اور اس کے بعد جو ہم نے سب سے پہلے چاول نکالے تھے 50% ڈن، وہ ڈالیں گے۔ اگر تھوڑا تھوڑا پانی بھی ہے نو ایشو، کوئی مسئلہ نہیں ہے، پانی کی سٹیم سے چاول اچھی طرح کوک ہو جائیں گے۔ چاولوں کی تہہ لگا لی ہے، اب ہم ڈالیں گے اس پر مچھلی کو اس سٹیپ پر بہت احتیاط سے ڈالا جائے گا تاکہ پیسز ٹوٹ نہ جائیں۔ ہرا دھنیا ڈالیں گے، اور اگر لیمن ہے تو وہ ایڈ کر لیجئے، براؤن پیاز ہے تو وہ بھی ایڈ کی جا سکتی ہے دم میں نے اور اس میں ایکسٹرا کچھ نہیں ڈالا۔ مچھلی کی اتنی لاجواب اور مزیدار سی خوشبو ہے، اس میں پودینہ ڈالنے کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ تو چلیے جناب ایک اور تہہ لگا لی ہے، اب اس پر سیم وہی سٹیپ فالو کریں گے۔ مچھلی کے پیسز ڈالیں گے، اور جو ہم نے مسالہ بچایا تھا، ہاف کیا تھا، وہ بھی ہم ایڈ کر لیں گے۔ مچھلی کے پیسز کو بہت احتیاط سے اٹھائیے گا تاکہ وہ ٹوٹ نہ جائیں، اس پر بہت احتیاط کی جاتی ہے۔ اگر یہ ٹوٹ گئے تو تمام چاولوں میں مکس ہو جائیں گی پیسز، تو وہ کانٹے ہوں گے تو وہ اچھے نہیں لگیں گے۔ تو اس طرح میں نے کر کے تمام مچھلی ڈال دی ہے، مسالہ بھی ڈال دیا ہے۔ اینڈ میں ڈالیں گے فوڈ کلر میں نے لیا ہے 1 ٹی اسپون، اور اس میں 2 چمچ پانی ڈال دیا ہے، اور اس طرح میں نے پھیلا لیا ہے۔ ہلکی آنچ پر دم لگائیں گے تقریباً 5 منٹ کا، اس کے بعد 10 منٹ کا جو ہے ہم نے بغیر آنچ کے دم لگانا ہے۔ لیمن لگائیں گے اور اوپر سے پھر سے ہرا دھنیا ڈالیں گے اور دم پر لگا دیں گے جناب۔ تقریباً 20 منٹ کے بعد میں نے دم کھولا ہے، اور ماشاءاللہ اتنی اچھی اور لاجواب خوشبو آ رہی ہے، میں آپ کو بتا نہیں سکتی، پورے گھر میں پھیلی ہوئی ہے۔ مچھلی کی بہت ہی زبردست خوشبو ہے۔ آپ نے دیکھا کہ کتنے سمپل انگریڈینٹس کے ساتھ مچھلی بریانی تیار ہوئی ہے، ایک دم چاول کھلا ہوا اور ایک دم لمبا، نہ ہی ٹوٹا ہے اور نہ ہی کچا ہے، ایک دم پرفیکٹ پکی ہوئی ہماری فش بریانی ہے۔ میری ریسیپی کو ٹرائی ضرور کیجئے گا، ٹرائی کرنے کے بعد مجھے بتائیے گا کہ آپ کی فش بریانی کیسی بنی۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے، عنایت کی کچن سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی ایک اور ریسیپی کے ساتھ۔ اجازت دیجئے، اللہ حافظ۔